ताज़ा तरीन आपको बताते चलें, गवर्नर पंजाब सरदार लतीफ खोसा साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आइए बराह रास्त देखते हैं। होता है तो नवाज शरीफ बहाल होता है, बीबी की पिटीशन खारिज हो जाती हैं। जुनेजो की पिटीशन ये लिख के, ये यानी फैसला लिख करके उसे गलत डिसमिस किया है, बहाल नहीं की जाती। लेकिन नवाज शरीफ साहब को बहाल कर दिया जाता है। और कौन सा जज उस वक्त चीफ जस्टिस था? वही जज जिसने भुट्टो साहब को फांसी, जुडिशियल मर्डर का मुर्तकिब है। तो ये अगर डाइकोटमी इस तरह से जो है मुल्क को में आएगा तो मैं समझता हूँ कि मेरी भी जिम्मेवारी है बहैसियत आईनी सरबराह सबसे बड़े सूबे के, कि मैं आपके तवस्सुत से कौम को बताऊं। और इसी तरह हम इंशाअल्लाह, मैंने पंजाब के सदर इम्तियाज़ सफदर वड़ैच साहब को, और अभी मखदूम साहब भी आ रहे हैं, मखदूम शाहब साहब जो हमारे जनूबी पंजाब के सदर हैं, हमने तंजीमें अलहदा की हैं, तो हम ये पंजाब को बताएंगे कि पंजाब के गैरतमंद लोग, पंजाब की गैरत वाली धरती जो है वो इस साजिश का हिस्सा नहीं है। अगर चंद ऐसे जो मार्शल लॉ के ज़ियाउल हक के चटे पिटे अगर वो इस तरह की हरकतें करते हैं, साजिशें करते हैं, तो पंजाब का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। अवाम इन्हीं को मुस्तरद करेंगी जो जमहूरियत के ख़िलाफ़ हमेशा नबर्द आज़मा रहे हैं, जो अपने इक़्तिदार की हवस में हर चीज़ कर गुजरने को तैयार हैं, और इल्ज़ाम लगाते हैं उस शख्स पर जिसने उस वक्त एक्सप्लॉइट नहीं किया जब उसकी बीवी की लाश जो है अभी वो जो है उसके बाजुओं में थी और अभी वो लहद में नहीं उतरी थी, और उतारने के फ़ौरन बाद जो है उसने कहा पाकिस्तान खपे। उस वक्त सिंध वालों ने आपकी पटड़ियाँ जो है उखेड़ दी थी और उन्होंने ऐसी एक आग लगा दी थी वहाँ, और पंजाबियों के ख़िलाफ़ जो नफ़रत का वहाँ एक ऐसा सैलाब उठा हुआ था कि उस वक्त एक फ़िक्रे पर ये जो है खाकम बदहन पाकिस्तान को नुकसान पहुँचता। लेकिन उस शख्स ने कहा कि मेरी बीवी जिसका मुझे जिस और जब वो उनकी वसीयतनामा दिखाया गया और जिस पर आसिफ अली जरदारी पर एतमाद जाहिर करके कहा गया कि ये मेरी जगह मेरा वारिस बनेगा, तो उस शख्स ने कहा कि मेरी बीवी चारों सूबों की जंजीर थी और पाकिस्तान के वफाक को मजबूत देखना चाहती थी, इसलिए पाकिस्तान खपे का नारा लगाया। लेकिन उसने कहा कि नहीं, ये अमानत जो है भुट्टो की, भुट्टो ही की फैमिली में रहे, और उसने बिलावल भुट्टो जरदारी को चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनाया, और ख़ुद उनके बलूगत यानी उनके उम्र रसीदा होने तक अपने आप को उन्होंने को चेयरपर्सन का हैसियत दी, और चूँकि वो तालीम हासिल कर रहे थे और तालीम में रुकावट नहीं डालना चाहते थे, इसलिए उस शख्स के ख़िलाफ़ ये कहना और गद्दारी का इस किस्म का इल्ज़ाम लगाना, ये इनकी पुरानी रीत चली आ रही है। इन्होंने शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर भी इस तरह का इल्ज़ाम लगाया था। इन्होंने मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो को भी सिक्योरिटी रिस्क कहा था। कौम जानती है, सारा मुल्क जानता है, सारी दुनिया जानती है कि उन्होंने इस कौम की खातिर अपनी जान के नजराने दिए। भुट्टो साहब ने झुके नहीं किसी के आगे, उन्होंने माफ़ी नहीं मांगी। उन्होंने फांसी पर चढ़ना तो पसंद किया, और उन्होंने कहा मैं एक डिक्टेटर के हाथों मरना तो गवारा कर सकता हूँ, तारीख के हाथों नहीं मरूंगा। मैं पाकिस्तान के अवाम को छोड़कर नहीं जाऊंगा एक जाबिर, एक सालिम के जो है कंट्रोल में। और यहाँ क्या बात है, वो करने वाले हैं पिटीशन, वो कहने वाले हैं गद्दार, जिनको मच्छर काटते थे जेलों में, और जो माफिया मांग कर गिड़गिड़ा कर जो है वो मुल्क से बाहर गए, अपना सारे शेफ्स और अपने सारे ख़ानदान को लेकर गए, 40 बक्से लेकर गए बड़े बड़े। कहते हैं अली बाबा 40 चोर, 40 चोर, इनको 40 अपने बक्से नज़र आते हैं, बार बार ख्वाबों में भी नज़र आते हैं। फिर कहते हैं जी मैं तो मजबूर था, कैदी था। जानते हैं माफ़ी के ऊपर दस्तखत किसके हैं? इन भाइयों सारों के अलावा माफ़ी देने वाला रफ़ीक तारड़ है, सदर पाकिस्तान।
کیا رفیق تارڑ ایک ڈکٹیٹر تھا یا ان کا مخالف تھا، یا آج ان کے ساتھ نہیں ہے، یا وہ دوسرے کیمپ میں ہے؟ انہی کا منتخب وہ جو ہے صدر پاکستان تھا، چیف ایگزیکٹو کی ایڈوائس تھی، جو حکم تھا رفیق تارڑ صدر پاکستان کا تھا، جو بار بار یہ کہتے ہیں کہ ایک قیدی کی تو مجبوری ہوتی ہے، وہ کیا کر سکتے ہیں، اور موصوف سب سے پہلے مکر گئے، کہتے ہیں میں نے معافی مانگی ہی نہیں، اور اگر ثابت ہو جائے معافی میری نامہ تو میں سیاست سے دستبردار ہو جاؤں گا، کنار کش ہو جاؤں گا۔ لیکن بدقسمتی ہے ہمارے حافظے اتنے کمزور ہیں کہ ہم یہ باتیں بھول جاتے ہیں، اور پھر جب معافی نامہ آیا تو نہیں، یہ تو 5 سال کے لیے تھا، 10 سال غلطی سے لکھا گیا، اور پھر جب وہ بھی آ گیا 10 سال تو پھر بار بار قوم نے پوچھا بھائی آپ الیکشن کیوں نہیں لڑتے، آپ سیاست میں کیوں نہیں آتے؟ تو اس وقت تک نہیں آئے جب تک 10 سال پورے نہیں ہوئے، اور 10 سال پورے ہونے کے ساتھ ہی اس کے بعد یہ اپنی پارٹی کے صدر منتخب ہوئے۔ اس سے پہلے انہوں نے سیاست میں حصہ نہیں لیا، اس لیے کہ ان کی جس محل میں گئے تھے یہ ان کو ناراض نہیں کرنا چاہتے تھے۔ سو یہ ان کا کردار ہے۔ اور اس سے پہلا ذرا دیکھیے گا، ہمیں کہتے ہیں کہ ہم امریکہ سے جو ہے وہ یہ مانگ رہے تھے امداد، یا اس قسم کے الزام کی بات ہے۔ کرگل پہ ان سے پوچھئے گا ذرا کہ کرگل پہ یہ کیا نکسن کے بلاوے پر گئے تھے؟ یہ تو وہاں از خود گئے تھے، اور وہاں گڑ گڑا کر انہوں نے معافی مانگ کر وہیں سے اعلان کیا کہ جی میں کرگل سے اپنا فوجیوں کو واپس بلانے کا حکم دیتا ہوں۔ I beg your pardon, کلنٹن I stand correct، کلنٹن سے انہوں نے کہا کہ وہیں سے حکم نامہ جاری فرماتے ہیں۔ کوئی انڈرسٹینڈنگ جو ہے انڈیا سے نہیں لی گئی، کوئی کمٹمنٹ نہیں لی گئی ہے۔ ہندو پاکستان کی ساری جنگوں میں جتنی 3 جنگیں لڑی گئی ہیں، جتنے ہمارے کرگل کے جو واپسی پر آتے ہوئے ہمارے نوجوان، ہمارے جو فوجی بھائی تھے، جتنے اس وقت شہید کیے گئے، کیونکہ کوئی گارنٹی نہیں لی گئی، اور انکنڈیشنلی جو ہے وڈرال کا آرڈر کر دیا گیا۔ وہاں امریکہ کی قدموں پر بیٹھ کر جو ہے وہاں نواز شریف صاحب نے جو اب شیر بنتے ہیں، میں حیران ہوں کہ نعرے لگے دیکھو دیکھو کون آیا، دیکھو دیکھو بگوڑا آیا، دیکھو دیکھو معافیا مانگ کے جیل سے جو ہے جانے والا آیا، دیکھو دیکھو امریکہ سے معافی مانگ کر جو ہے آیا، اور یہ کہتے ہیں دیکھو دیکھو شیر آیا۔ یہ فیصل آباد کے نعرے، جانے اگر اس طرح کے شیر ہوتا ہے تو پھر اللہ حافظ ہے، پھر شیر پتہ نہیں، اس کو میرے خیال میں اپنی تعریف اور اپنی خود بدلنی پڑے گی، اس کو اپنی تمام جو ہے خصوصیات بدلنی پڑیں گی۔ تو یہ وہاں سے جو ہے اس کا تو آپ دیکھیں کہ اگر اس وقت جاوید ہاشمی نے لکھا کہ اس کی جو ہے انکوائری کروائی جائے، وہ لیٹر جاوید ہاشمی کا میں خود وکیل رہا ہوں اس میں، تو اس پر ہائی ٹریزن کا کیس بنا دیا گیا۔ گورنر پنجاب سر خود صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے، ان کا کہنا تھا کہ جو بھی حکومت کرنے جا رہی ہے یقینی طور پر وہ ملک کے مفاد میں ہی کریں گے، اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میاں نواز شریف جو کہ ملک چھوڑ کے چلے گئے تھے، اب وہ کس منہ سے صدر زرداری کو غدار کہتے ہیں۔ یہ تھی